तुम्हें गौतम चंद के बारे में क्या मालूम। मैं तुम्हें यही सब कुछ बताना चाहती हूँ। ना मेरा इस ग्रोह से कोई झगड़ा हुआ है और ना मैं वहाँ से हीरे चुरा कर भागी हूँ। असल में उन्होंने मुझे तुम्हारे पीछे लगाया है और गोली का ये जख्म मैंने एक साजिश के तहत खाया है। क्या? मेरी आंखें हैरत से फैल गईं। हाँ, मैं इस ग्रोह की एक सरगर्म रुकन हूँ। मैंने तुम्हें अपने बारे में जो कहानी सुनाई उसमें काफी हद तक सच्चाई है, लेकिन अब मैं गर्दन गर्दन तक ग्रोह के दलदल में फंस चुकी हूँ और इससे निकलना मेरे बस की बात नहीं है। मैं उनके लिए मुख्तलिफ काम सर अंजाम देती हूँ। उनके कुछ हीरे गुम हो गए हैं और उनका ख्याल है कि वो तुम्हारे पास मौजूद हैं। उन्होंने मुझे तुम्हारे पास इसलिए भेजा था कि मैं तुम्हें अपने जाल में फंसा कर हीरों के बारे में मालूमात हासिल करूं। लेकिन मेरा नजरिया बदल गया है। अगर वाकई उनके हीरे तुम्हारे पास हैं तो मैं तुम्हें सिर्फ एक मशवरा दे सकती हूँ। जिस कदर जल्द मुमकिन हो उन्हें लेकर यहाँ से निकल जाओ। किसी ऐसी जगह निकल जाओ जहाँ वो तुम्हारा ताक़ुब न कर सके। जितनी जल्दी इन हीरों से पीछा छुड़ा सकते हो छुड़ा लो, वरना तुम्हारी जिंदगी को खतरा पेश आ सकता है। मेरे बदन में सर्द लहरें उठ रही थी। मैं अंदाजा लगा चुका था कि मीनाक्षी का ज़मीर जाग उठा है। इतना वक्त साथ गुजारने के बाद वो जज्बाती हो गई है और मेरे खिलाफ काम नहीं करना चाहती। मैंने उसे कहा, तुमने मुझे जो कुछ अपने बारे में बताया है मीनाक्षी, यकीन करो इसे सुनकर मुझे अफसोस हुआ है। मैं तो खुलूसे दिल से तुम्हारी मदद करना चाहता था, लेकिन यहाँ खेल ही मुख्तलिफ हो गया। जो कुछ भी हुआ है, देखो इंसान हूँ। अगर इसके बदले में मुझे कोई नुकसान पहुँचाना चाहते हो तो तुम्हें इसका हक हासिल है। अपना काम कर लो, लेकिन जो कुछ मैं कह रही हूँ उस पर पूरा पूरा भरोसा करो। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अब तुम यहाँ से निकल कर कहाँ जाओगी? इस बारे में मैं तुम्हें कुछ नहीं बताना चाहती मीनाक्षी। मैं अब भी इन तमाम हालात को जानने के बावजूद तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ। नहीं है मुझे किसी मदद की जरूरत। जो कुछ किया है खुद ही भुगतूंगी, समझे? बस मान लो मेरी बात। बाद में ये ना कहना कि किसी ने दोस्ती की सजा दी है। तुमने मेरे साथ जो सलूक किया है मैं उसे कभी नहीं भूलूंगी। ओके, मैं चलती हूँ, लेकिन तुम कहीं जाओगी नहीं मीनाक्षी। ऐसा करो, मधुमती को आ जाने दो। तुम मुसलसल उन पर यह जाहिर करती रहो कि तुम हीरो के बारे में मालूमात हासिल कर रही हो। जल्दबाजी ना करो। मेरे कहने पर वो खामोश हो गई, गर्दन झुकाए कुछ सोचती रही और फिर उसने एक ठंडी सांस लेकर मेरी जानिब देखा और बोली, मैं तुम्हें भी नहीं भूल सकूंगी, समझे? तुम बहुत अच्छे इंसान हो। हालांकि मेरा वास्ता अच्छे इंसानों से नहीं रहा है, लेकिन अच्छे इंसान वाकई अच्छे होते हैं। फजूल बातें मत करो मीनाक्षी। तुम्हारी हिफाजत भी अब मुझ पर फर्ज हो गई है। उन लोगों को छोड़ दो, उनके चुंगल से निकल आओ। मैं तुम्हारी भरपूर मदद करूंगा। वो खामोश हो गई। कुछ देर खामोश रही, फिर आहिस्ता से बोली, मुझे सोचने का मौका दो। जरूर। तुम चाहो तो यहीं मेरे कमरे में आराम कर सकती हो। नहीं, इंसान हूँ, भटक जाऊंगी और ये गुनाह भी मेरे ही सर होगा। तो फिर आओ, मैं तुम्हें तुम्हारे कमरे में छोड़ दूं। वो खामोशी से उठ गई और मैं उसे उसके कमरे में ले आया। उसे उसके बिस्तर पर लिटाने के बाद मैंने उसके बालों पर हाथ फेरा और फिर आहिस्ता से उसका रुखसार थपथपाकर बोला, मैं चलता हूँ, आराम से सो जाओ। सोचों से बेनियाज होकर हम अब रोशनी में कोई फैसला करेंगे कि हमें आइंदा क्या करना है। ठीक है, तुम जाओ, उसने कहा और मैं मुस्कुराता हुआ वहाँ से वापस आ गया। अपने बिस्तर पर लेटकर मैंने दिल ही दिल में मीनाक्षी के बारे में सोचा। ज़मीर जब जाग उठता है तो इंसान जिंदगी की परवाह नहीं करता, लेकिन ये वाकई एक हैरतनाक अमल था। उन कमबख्तों ने मीनाक्षी को वाकई मजलूम बनाकर हमारे सामने भेजा था और हम उससे मुखलिस हो गए थे। बहरहाल होता है, ऐसा भी होता है। लेकिन दूसरी सुबह मैंने जो कुछ देखा उससे वाकई मुझे शदीद अफसोस हुआ। मीनाक्षी के कमरे का दरवाजा भी खुला था और मीनाक्षी का वहाँ कोई वजूद नहीं था। गोया रात के किसी हिस्से में वो चली गई थी। मेरे जहन में शदीद उदासी उभर आई। बहरहाल जो कुछ भी था, लेकिन बुरे से बुरे इंसान के अंदर बाज़ औक़ात एक बहुत अच्छा इंसान छुपा होता है। बल्कि मैं तो ये समझता हूँ कि फितरतन कोई बुरा होता ही नहीं है। हालात और माहौल उसके लिए रास्ता मुतय्यन करते हैं और अपनी शख्सियत खो बैठता है। हाँ, अगर खोई हुई शख्सियत किसी को दोबारा वापस मिल जाए तो वो काबिल एहतराम जरूर होता है। वो लड़की जिसका ज़मीर जाग उठा था मुझे धोखा देने की कायल ना रही थी और उसने अपने लिए खतरात मोल ले लिए थे। तन्हाई और अकेलेपन का एहसास शिद्दत इख्तियार करता गया और मैं सोचने लगा कि बाहर निकलूं, क्या मुसीबत है। मधुमती भी चली गई और अब ये लड़की ज़हन को खामखा परेशान कर गई है। चुनाचे तैयार होने लगा। नाश्ता भी कहीं बाहर ही जाकर कर लूंगा, मैंने दिल में सोचा। लेकिन उसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई और मैं इस ख्याल से बाहर भागा कि हो सकता है मीनाक्षी के सिलसिले में मुझे गलत फहमी हुई हो। वो नाश्ते का सामान लेने गई हो और वापस आ गई हो। दरवाजा खोलकर देखा तो एक सफरी बैग हाथ में उठाए मधुमती नजर आई। मुस्कुराकर मुझे हेलो कहा तो मैंने भी जवाबी तौर पर उसे खुशामदीद कहा और वो अंदर आ गई। कहीं जाने की तैयारी हो रही थी? हाँ। कहाँ? बस यूं ही आवारा गर्दी के लिए। वो कहाँ है? मीनाक्षी? हाँ, चली गई।
कहाँ? पता नहीं, क्या कह रहे हो? मधुमती ने अंदर आकर अपना सफरी बैग एक तरफ रखते हुए कहा। हाँ, वो चली गई। मगर क्यों? कोई बात हो गई थी ऐसी? नहीं। फिर तुम बैठो आराम से, कैसे आई हो? मेरा मतलब है कोई छोड़ने आया है यहाँ तक? हाँ, प्रेमचंद के आदमी। तुम सुनाओ, तुम्हारा ये दौरा कैसा रहा? नहीं, तुम पहले मुझे मीनाक्षी के बारे में बताओ। भाई वो चली गई, बस यहाँ नहीं रुकना चाहती थी। मुझे बताए बगैर रात को यहाँ से निकल गई। खतरे में पड़ जाएगी, जान से हाथ धो बैठेगी। किसी जाने वाले को हम कैसे रोक सकते हैं? उसने तुमसे कोई तज़किरा किया था जाने का? हाँ, मगर क्यों? बस उसका ज़मीर जाग उठा था। मैंने मधुमती को सारी कहानी सुना दी और मधुमती भी अफसोस करने लगी। फिर उसने कहा, बहरहाल हम इससे ज्यादा इसके लिए क्या कर सकते हैं? अगर वो यहाँ रहती तो हम भी उसकी कोई मदद कर सकते थे। वो चली गई तो उसे रोकना ना मेरे लिए मुमकिन था और ना तुम्हारे लिए। खैर छोड़ो अब इन बातों को। हाँ, तुम मुझे अपने बारे में बताओ। सारे काम हो गए, गौतम चंद महाराज कुत्ते की मौत मारे गए। क्या मतलब? सब कुछ मेरे नाम हो चुका है और अब हम यहाँ से वापस निकल जाएंगे, समझे? और तुम मेरे साथ चलने से इनकार नहीं करोगे? कहाँ? लंदन। मैं? हाँ, सवाल ही नहीं पैदा होता। क्या मतलब? मैं तुम्हारे साथ कैसे जा सकता हूँ? मैं तुम्हें ले जाऊंगी, उसने कहा और मैं हंसने लगा। फिर मैंने कहा, किस हैसियत से मधुमती? हैसियत का तायुन बाद में किया जाएगा, बस पहले तुम मेरे साथ चलो। वो नाज भरे अंदाज में बोली और मैं आंखें बंद करके हंसने लगा। उसने कहा, हंसने से काम नहीं चलेगा। मैंने जो फैसला कर लिया है वो मेरा आखिरी फैसला है। खैर मधुमती, बैठो ना। नाश्ता किया है तुमने? नहीं, यहाँ नाश्ते के लिए कुछ भी नहीं है। तो फिर बाजार जाओ और लेकर आओ। बहरहाल कुछ देर के बाद हम नाश्ता कर रहे थे। मीनाक्षी मुझे बता रही थी कि क्या सूरत हाल है। उसने कहा, मैं बस तुम्हारे लिए यहाँ आई हूँ और प्रेमचंद जी ने बहुत से आदमियों को मेरी निगरानी के लिए मुकर्रर कर दिया है। वो चाहते हैं कि मैं जल्द अज जल्द यहाँ से लंदन चली जाऊँ। जायदाद के कागजात वगैरह मुकम्मल हो चुके हैं, उन पर मेरे दस्तखत भी हो चुके हैं और सरकारी तौर पर इसकी तस्दीक भी हो चुकी है। मेरी तमाम जायदाद फरोख्त करके इसकी रकूमात मुझे सरकारी तौर पर लंदन पहुँचा दी जाएंगी। बस यूँ समझ लो कि गौतम चंद का अब इस सिलसिले में कोई दखल नहीं रहा, हालांकि वो यहाँ तक तुम्हारे पीछे आ चुके हैं। गौतम चंद महाराज? हाँ, काश वो एक बार मेरे सामने भी आ जाएं। अब उन्हें नहीं छोड़ूंगी किसी कीमत पर। वो खतरनाक आदमी है और मेरे साथ 15 खतरनाक आदमी मौजूद हैं जो सरकारी तौर पर मेरी निगरानी कर रहे हैं। चूंकि गौतम चंद का मामला हुकूमत के इल्म में आ चुका है, इसलिए हुकूमत ने उन्हें मेरी निगरानी के लिए हर तरह की कार्रवाई की इजाजत दे दी है। गुड, मेरी तरफ से मुबारकबाद कबूल करो। शुक्रिया। ये सारी बातें होती रहीं, अब मेरे लिए भी और कोई चारा कार नहीं रहा था सिवाय इसके कि मैं वो हीरे हासिल करूं और इसके बाद जहां मुंह उठे निकल जाऊं। चुनाचे दूसरे दिन मैंने बैंक के लाकर से हीरे हासिल किए और इसके बाद मधुमती के साथ चल पड़ा। तय ये हुआ था कि हम लोग दिल्ली चलेंगे और वहां प्रेमचंद जी की निगरानी में कयाम करेंगे। फिर सरकारी तहवील में हमें लंदन पहुंचा दिया जाएगा। मैंने भी खामोशी इख्तियार कर ली थी। दिल्ली पहुंचने के बाद मेरी मुलाकात प्रेमचंद से हुई। बड़ा नफीस आदमी था। हमारे कयाम के लिए उसने एक प्राइवेट रिहाइशगाह का बंदोबस्त किया था और उस प्राइवेट रिहाइशगाह में मैं मधुमती के साथ मुकीम हो गया था। लेकिन इस रात को सोने के बाद जब दूसरी सुबह मेरी आंख खुली तो मैं उस जगह मौजूद नहीं था, बल्कि मेरी निगाहों के सामने एक जाना पहचाना माहौल था। एक बड़ा सा कमरा जिसमें शीशे के जार लगे हुए थे और उन जारों में बहुत से लोगों का डुप्लीकेट मौजूद था। मैं अपने आप को शीशे के एक जार में सोते हुए पा रहा था और उससे कुछ फासले पर मैं लोहे के एक ऐसे बिस्तर पर पड़ा हुआ था जैसे बिस्तर अस्पताल में हुआ करते हैं। मेरे दिमाग के तमाम सोते खुल गए और मुझे याद आ गया कि मैं हकीकत में नहीं, एक कहानी हूँ, एक अफसाना हूँ। मेरी हकीकत तो नीम ख्वाबीदा है। दिलो दिमाग में तूफान बर्पा हो गया। अर्ल सीडना याद आ गई जिसने मुझे जानवरों की तरह कैद कर रखा था। मेरे दिलो दिमाग में बर्पा तूफान जारी था। उस वक्त कमरे में मेरे सिवा और कोई मौजूद नहीं था। मैंने इधर उधर देखा और अचानक ही मेरे जहन में एक तस्वुर जाग उठा। मेरा दिल बगावत पर आमादा हो गया। वैसे इस दौरान ये पहला मौका था कि यहाँ इस जगह मुझे तनहा छोड़ दिया गया था, लेकिन जिस जरिए से मुझे अंदर लाया गया था उस पर शायद अर्ल सीडना को बहुत एतमाद था और वो इस बात की उम्मीद नहीं रखती थी कि मैं कोई गलत कार्रवाई कर डालूंगा। लेकिन इस वक्त जहन बिल्कुल ही बगावत पर माइल हो चुका था। नतीजा जो कुछ भी हो, लेकिन कोई ना कोई कार्रवाई करनी चाहिए। मैं होले होले पलंग से उठ गया और मैंने इधर उधर देखा। कोई और चीज मुझे नजर न आई।
لیکن یہ پلنگ خالص اور ٹھوس لوہے کا بنا ہوا تھا اور اسے اس طرح فٹ کیا گیا تھا کہ اگر کوشش کی جائے تو اسے دوبارہ کھولا جا سکتا تھا۔ میں نے ایک چوڑی اور موٹی سلاخ باہر نکالی، کافی وزنی سلاخ تھی اور اس کی لمبائی کوئی 3.5 فٹ کے قریب تھی۔ یہ سلاخ اپنے ہاتھوں میں تول کر میں نے پہلے دروازے کی جانب دیکھا، ہو سکتا ہے میری کارروائی سے پہلے کوئی اندر آ جائے۔ دروازہ بند کرنے کا پورا موقع اس وقت مجھے حاصل تھا، چنانچہ اس سے فائدہ اٹھانے کا اس سے شاندار موقع اور کوئی نہیں ہو سکتا تھا۔ میں نے دروازہ اندر سے بند کیا اور لوہے کی سلاخ لے کر شیشے کے ان جاروں کی طرف متوجہ ہو گیا، اور پھر سب سے پہلی سلاخ میں نے اسی جار پر ماری تھی جس میں میرا اپنا عکس موجود تھا۔ چھوٹے شیشے میں دراڑ پڑ گئی تھی اور اس کے بعد میں نے احتیاط سے 2-3 بار لوہے کی سلاخ سے جار کو ضربیں لگا کر اسے توڑ دیا۔ میں نے عجیب و غریب چیز محسوس کی، ایک دھواں سا جار سے باہر نکلا تھا اور اس کے بعد وہ دھواں میرے بدن میں سرایت کر گیا۔ میری خوشی کی انتہا نہ رہی تھی، اب میرے اندر ایک عجیب سی توانائی پیدا ہو گئی تھی، یعنی جس طرح مجھے ذہنی طور پر قید کر دیا گیا تھا اور میرے جسم کے 2 حصے کر دیے گئے تھے، اب میرے جسم کا یہ وجود مکمل ہو گیا تھا۔ میں نے ان دوسرے جاروں کی جانب دیکھا اور لوہے کی سلاخ لے کر ان پر پل پڑا۔ میرے دماغ میں اب نلاہٹیں رقصاں تھیں اور مجھے میری اصل حیثیت واپس مل گئی تھی۔ میں جان چکا تھا اپنے آپ کو کہ میرا نام جہانگیر جمال شاہ ہے، اور اپنے آپ کو جس طرح بھولا ہوا تھا اور جو بھی نام مجھ تک پہنچا دیا جاتا تھا اس کو تسلیم کر لیتا تھا، اب یہ کیفیت بالکل ختم ہو گئی تھی۔ میں نے تمام جار توڑ دیے تھے اور شاید ان لوگوں کے عکس بھی ان کے جسموں میں منتقل ہو گئے تھے جو نہ جانے کہاں کہاں ارل سیڈنا کے لیے کارروائیوں میں مصروف تھے۔ تمام جار ریزہ ریزہ ہو گئے، لیکن ایک حیران کن بات یہ تھی کہ ان کے ٹوٹنے کی تیز آواز باہر نہیں سنی جا سکی تھی، اور اس کا اندازہ مجھے یوں ہو گیا کہ میں نے غور کیا تو یہ پتہ چل گیا کہ یہ کمرہ مکمل طور سے ساؤنڈ پروف ہے اور اس میں ہونے والے بم کے دھماکے کی آواز بھی باہر نہیں سنی جا سکتی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب کیا کرنا چاہیے۔ ارل سیڈنا اسرائیلی جاسوس تھی اور اسرائیل کے ایک خاص محکمہ کی سربراہ، اس نے مجھے شکست دے کر اپنا قیدی بنا لیا تھا، لیکن اب اسے انتقام لینے کا ایک بہترین موقع مجھے حاصل تھا۔ پھر یہ ان لوگوں کی بدقسمتی ہی تھی کہ وہ شاید مجھ سے ملاقات کے لیے آ رہے تھے۔ میں اس وقت دروازے کے قریب ہی موجود تھا جب مجھے دروازے پر آہٹیں محسوس ہوئیں۔ لوہے کی وزنی سلاخ میرے ہاتھ میں تھی اور شاید آج تقدیر میرے ساتھ انصاف کرنے پر تلی ہوئی تھی، کیونکہ میں نے خاموشی سے دروازہ کھول دیا اور اس دروازے سے داخل ہونے والی پہلی شخصیت ارل سیڈنا ہی کی تھی۔ ارل سیڈنا ہمیشہ اپنے وجود سے باہر رہتی تھی، لیکن اس وقت چونکہ وہ ایک ایسے شخص کے ساتھ اندر آئی تھی جسے یہ دکھانا مقصود تھا کہ اس نے کس طرح انسانوں کو قید کر رکھا ہے، اور یہ شخص جو اس کے ساتھ اندر داخل ہوا تھا کرنل زیڈ کے علاوہ اور کوئی نہیں تھا، میرا دیرینہ دشمن، فریدا کا قاتل۔ ارل سیڈنا مسکراتی ہوئی اندر داخل ہوئی تھی، لیکن میں نے اس کی مسکراہٹ کو مزید پھیلنے کا موقع نہیں دیا تھا۔ لوہے کی وزنی سلاخ اس طرح اس کی کھوپڑی پر پڑی کہ ایک تڑاخے کے ساتھ اس کی کھوپڑی کے 2 ٹکڑے ہو گئے۔ میرے تو تصور میں بھی یہ بات نہیں تھی کہ وہ اس وقت اپنی اصل ماہیت میں ہوگی۔ اس خوفناک منظر نے کرنل زیڈ کو دہشت زدہ کر دیا۔ اس نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے مجھے دیکھا اور میری دوسری سلاخ اس کے شانے پر پڑی۔ کرنل زیڈ کے حلق سے ایک بھیانک چیخ نکلی تھی اور وہ زمین پر گر پڑا تھا۔ دونوں اس وقت تنہا ہی یہاں آئے تھے۔ میں نے کرنل زیڈ کو دیکھا اور پاؤں سے دروازہ بند کر کے اسے پھر سے مقفل کر دیا۔ کرنل زیڈ شدید مصروف ہونے کے باوجود ایک طرف کھسکنے لگا۔ اس نے اپنے دوسرے ہاتھ سے بغلی ہولسٹر سے پستول نکالنے کی کوشش کی، لیکن لوہے کی وزنی سلاخ اس کی کلائی پر پڑی اور اس کے حلق سے ایک دل خراش چیخ نکل گئی۔ ارل سیڈنا کا تو پہلے ہی کام تمام ہو گیا تھا۔ لوہے کی وزنی سلاخ نے اس کے بیجے کو باہر نکال پھینکا تھا اور خون کی آمیزش کے ساتھ ساتھ سفید بیجا باہر نکلا پڑا ہوا تھا۔ ایک شیطان دم توڑ چکا تھا، ایک افریت کا خاتمہ ہو چکا تھا جس نے اسرائیلی محکمہ موساد کے لیے ایک ایسا پراسرار نظام قائم کیا تھا کہ اس کے بعد اس ڈپارٹمنٹ کو کہیں کسی موقع پر شکست دینا ممکن ہی نہیں رہا تھا۔ لیکن بہرحال وقت ہوتا ہے ہر چیز کا۔ اب اس وقت نہ جانے کیوں اس نے اپنی اصل ماہیت اختیار کی ہوئی تھی۔ یہ تمام کام قدرتی طور پر ہوتے ہیں اور قدرت ہی ان کی محرک ہوتی ہے۔ چنانچہ جو ہونا تھا وہ ہو گیا تھا۔ کرنل زیڈ حلق پھاڑ پھاڑ کر چیخ رہا تھا اور میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل رہی تھی۔ میں نے اس کا لوڈ پستول اٹھایا اور کرنل زیڈ کی جانب دیکھ کر بولا، یقیناً ارل سیڈنا نے تمہیں میرے بارے میں بتایا ہوگا کرنل زیڈ۔ مجھے دیکھو، مجھے پہچانو، بے شمار اسرائیلیوں کا قاتل، بے شمار یہودیوں کا دشمن جہانگیر جمال۔ تم تو وہ بدبخت تو کہہ رہی تھی اس نے مجھے بھی مروا دیا۔ یہ تو کہہ رہی تھی کہ اس نے تمہیں ذہنی اور جسمانی طور پر قید کر رکھا ہے۔ کرنل زیڈ اس شدید تکلیف کے باوجود اپنا تجسس نہیں چھپا سکا تھا۔ ایسا ہی ہوتا ہے کرنل، ایسا ہی ہوتا ہے۔ گیدڑ کی جب موت آتی ہے تو وہ شہر کی جانب بھاگتا ہے، کیا سمجھے؟ وہ کھیل ختم ہو گیا جو ارل سیڈنا نے کھیلا ہوا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی ارل سیڈنا بھی ختم ہو گئی۔
کرنل زیڈ، تم نے میری بیوی کو ہلاک کر دیا تھا، اس کے بعد میں نے یہ روپ اختیار کیا تھا۔ کیا خیال ہے ہر کام کا ایک اختتام نہیں ہوتا؟ مگر تم سنو، میں تم سے ایک سمجھوتہ کرنا چاہتا ہوں، میں تمہیں کچھ دینا چاہتا ہوں اور میں تم سے کچھ لینا چاہتا ہوں کرنل۔ ہاں ہاں بولو، کیا؟ تمہاری زندگی جذباتی نہ بنو، یہ دنیا ایک دوسرے کے ساتھ چلتی ہے۔ اگر تمہیں شاندار مفادات حاصل ہو جائیں تو مجھے ہلاک کرنے سے تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ میرے لیے سب سے بڑا مفاد یہی ہے کرنل کہ میں تمہیں اس دنیا سے رخصت کر دوں، اس سے میری بیوی کی روح کو سکون حاصل ہوگا۔ یہ سب فرسودہ خیالی ہے تو کچھ بھی ہے، لیکن اب تمہاری زندگی ممکن نہیں ہے۔ سنو بات سنو، رک جاؤ، اس نے مجھے اپنی جانب بڑھتے دیکھ کر کہا، لیکن میں نے قریب پہنچ کر اس کے سینے پر ایک ٹھوکر ماری اور وہ سرد آہ کے ساتھ سیدھا سیدھا لیٹ گیا۔ تب میں نے اس کی گردن پر پاؤں رکھا اور سلاخ کو زمین سے ٹکا کر اس پر اپنا وزن سہارنے لگا۔ کرنل زیڈ نے ہاتھ پاؤں مارے، اس کی آنکھیں باہر نکلی پڑ رہی تھی اور میں فرط مسرت سے مسکرا رہا تھا۔ تقدیر نے آج مجھے سرخرو کر دیا تھا اور جو کچھ میں چاہتا تھا وہ مجھے حاصل ہو گیا تھا۔ کرنل زیڈ نے تڑپ کر جان دے دی اور میرے دل میں سکون کا سمندر موجن ہو گیا۔ ارل سیڑنا پڑی ہوئی تھی، ادھر کرنل زیڈ۔ اب مجھے زندگی کی کوئی فکر نہیں تھی، چنانچہ میں مستانہ وار ایک ہاتھ میں سلاخ پکڑے اور ایک ہاتھ میں پستول لیے باہر نکلا۔ باہر مجھے 4 افراد ملے جنہیں بآسانی میں نے پستول کا نشانہ بنا لیا، اور اس کے علاوہ یہ عمارت خالی تھی۔ اور پھر ایک مستانہ جومتا ہوا باہر کی دنیا میں نکل آیا۔ دنیا کی آنکھیں شاید بند ہو گئی تھی یا پھر کوئی غیبی قوت میرے وجود کو دشمنوں کی نگاہ سے محفوظ کیے ہوئے تھی۔ نہ جانے کہاں کہاں مارا مارا پھرتا رہا، ہر طرح کے خوف اور تجسس سے بے نیاز ہو گیا تھا، اور تقدیر میری مسلسل مدد کر رہی تھی۔ ہوش و حواس کی دنیا میں واپس آیا تو بیروت ایئرپورٹ میری نگاہوں کے سامنے تھا۔ نہ جانے کیسے کیسے مراحل سے گزرنے کے بعد میں بیروت پہنچ گیا تھا، اور اب مجھے اچانک ہی یہ احساس ہوا تھا کہ میری صورتحال بالکل مختلف ہو گئی ہے اور مجھے محتاط ہو جانا چاہیے۔ بیروت آنے کے بعد فطری طور پر سب سے پہلے آفتاب کمال یاد آنا چاہیے تھا، چنانچہ میں بیروت ایئرپورٹ سے سیدھا دیوانہ وار وہاں پہنچا جہاں آفتاب کمال نے اپنا ٹھکانہ بنا رکھا تھا، اور ایک مخصوص طریقہ کار اختیار کرتے ہوئے وہاں اپنے لیے ایک مقام بنا لیا تھا۔ اور یہاں پہنچ کر مجھے پہلا ذہنی جھٹکا اس بات سے لگا کہ وہ ہوٹل بند ہو چکا تھا۔ معلومات کرنے سے پتہ چلا کہ ہوٹل فروخت کر دیا گیا ہے۔ میں دل برداشتہ ہو گیا۔ آفتاب کمال اور رضوانہ جب میری تلاش میں مایوس ہو گئے ہوں گے تو پھر انہوں نے بیروت میں رہنا مناسب نہیں سمجھا ہوگا۔ وہاں سے افسردہ حال واپس پلٹا، بیروت کے ایک 5 اسٹار ہوٹل میں اپنے لیے کمرہ حاصل کیا اور وہاں فروکش ہو گیا۔ سوچنے کے لیے بہت سی باتیں تھیں، وطن بھی واپس جا سکتا تھا، لیکن نہ جانے کیوں دل نے اس بات کی نفی کر دی۔ وہاں میں بہت سو کے لیے مشکلات کا باعث ہی بن جاؤں گا، کوئی مجھے خوش دلی سے خوش آمدید نہیں کہے گا سوائے میری ماں کے۔ اس کے علاوہ وہاں جا کر پھر فریدہ ذہن میں آ جائے گی اور نہ جانے مستقبل میں کیا گزرے۔ اس سے بہتر تو یہ ہے ارل سیڈنا کی موت کی کہانی منظر عام پر آ جائے گی اور اس کے بعد یہاں تبدیلیاں ہوں گی۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کرنل زیڈ میرے ہاتھوں مارا گیا تھا اور اب میرا مشن تقریباً ختم ہو گیا تھا۔ پھر اچانک ہی فضا جیبی یاد آئی اور میرا دل بے اختیار چاہا کہ میں فضا سے ملاقات کروں، چنانچہ یہ خیال دل میں جاگزیں ہو گیا اور میں تیاریاں کرنے کے بعد باہر نکل آیا۔ فضا جیبی کا خفیہ ٹھکانہ مجھے معلوم تھا، جہاں وہ ایک بدلے ہوئے نام سے رہتی تھی۔ فلیٹ کے دروازے پر دستک دی تو ایک بوڑھی عورت نے دروازہ کھولا اور میں نے اسے دیکھتے ہوئے کہا، میں فضا جیبی سے ملنا چاہتا ہوں۔ کون فضا جیبی؟ اس نے سوال کیا۔ بس اگر مناسب سمجھیں تو اس سے یہ کہہ دیں کہ جہانگیر جمال اس سے ملنا چاہتا ہے، نہ ملنا پسند کرے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ مگر جناب یہاں کوئی فضا جیبی نہیں رہتی، یہاں تو محترمہ شمع جمال رہتی ہیں جو ان دنوں بیمار ہیں۔ اگر آپ ملنا چاہیں تو ان سے مل لیں، آئیے اندر آ جائیے۔ بوڑھی کا انداز کچھ عجیب سا تھا۔ میں اندر داخل ہو گیا، وہ مجھے ساتھ لے کر ایک کمرے میں پہنچ گئی۔ اندر سے ایک نقاہت بری آواز سنائی دی، کون ہے؟ کون آیا ہے؟ ایک صاحب جہانگیر جمال شاہ ہیں جو یہاں کسی فضا جیبی کو تلاش کرتے ہوئے آئے ہیں، بوڑھی عورت نے کہا اور مجھے کمرے کے اندر سرسراہٹیں سنائی دی۔ پھر فضا جیبی جس سال میں باہر نکلی اسے دیکھ کر میں دنگ رہ گیا تھا۔